मसीह में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से पढ़ेंगे पौलुस रसूल का ख़त करंथस की कलीसिया के नाम, पहला करंथियो उसका 14 बाब 14 चैप्टर, उसकी 1 से लेके 6 आयात तक, वर्सेस 1 till 6। खुदावंद के पाक कलाम में यूँ लिखा है, मोहब्बत के तालिब हो और रूहानी नेमतों की भी आरज़ू रखो, खसूसन इसकी कि नबूवत करो, क्योंकि जो बेगाना ज़ुबान में बातें करता है वो आदमियों से बातें नहीं करता बल्कि खुदा से, इसलिए कि उसकी कोई नहीं समझता, हालांकि वो अपनी रूह के वसीला से भेद की बातें कहता है। लेकिन जो नबूवत करता है वो आदमियों से तरक्की और नसीहत और तसल्ली की बातें कहता है। जो बेगाना ज़ुबान में बातें करता है वो अपनी तरक्की करता है, और जो नबूवत करता है वो कलीसिया की तरक्की करता है। अगरचे मैं ये चाहता हूँ कि तुम सब बेगाना ज़ुबानों में बातें करो, लेकिन ज़्यादातर यही चाहता हूँ कि नबूवत करो, और अगर बेगाना ज़ुबानें बोलने वाला कलीसिया की तरक्की कर के लिए तर्जुमा ना करे तो नबूवत करने वाला उससे बड़ा है। बस है भाइयों, अगर मैं तुम्हारे पास आकर बेगाना ज़ुबानों में बातें करूं और मुकाशवा या इल्म या नबूवत या तालीम की बातें तुमसे ना कहूं तो तुमको मुझसे क्या फ़ायदा होगा। पाक कलम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बहुत बरकत हो, खुदावंद का बहुत शुक्र हो। ये अर्ली चर्चेज़ जो क्रंथियों और बहुत सारे गिरदोनवा में थे जिनको पौलुस रसूल ने ख़त लिखे, पौलुस रसूल उनको रूहानी तरक्की के बारे में खतूत में लिखते थे कि उनको क्या करना चाहिए खुदावंद और खुदावंद यीशु मसीह के पैरोकार होते हुए, और उनको किस तरह के बिहेव करना चाहिए, कौन सी चीज़ें अच्छी हैं, कौन सी चीज़ें बुरी हैं, कौन सी चीज़ें उनको छोड़ देनी चाहिए और कौन सी चीज़ें उनको अपना लेनी चाहिए। बेशक वो अपोस्टल थे और खुदावंद यीशु मसीह के पैगाम को बड़ी खूबसूरती से उन सारी कलीसियाओं को और उन सब लोगों को खबरदार करते और इल्म की बातें बताते थे पाकरू की मदद से, ताकि वो लोग बादशाही के लिए तैयार हो सके जो खुदावंद ने हमारे लिए रखी है। आइए खुदावंद से खुदावंद का रेवलेशन मांगे, खुदावंद से खुदावंद की रूह पाकरू की हिदायत मांगे, खुदावंद की दानाई मांगे, ताकि हम इन बातों को समझ सकें जो भेदों में हैं, जो मुकाशफों में हैं, क्योंकि रूह की बातें सिर्फ रूह जानता है, खुदावंद की बातें सिर्फ पाक रूह समझता है। सो हम खुदावंद से पाक रूह की हिदायत मांगे। आमीन। पौलुस रसूल बड़ी खूबसूरती से यहाँ कलीसिया को, करंथियस की कलीसिया को कहते हैं कि मोहब्बत के तालिब हो और रूहानी नेमतों की भी आरज़ू रखो। बेशक मोहब्बत सबसे ज़्यादा ज़रूरी है जब कलीसिया पे बात आती है, जब लोगों की तरक्की की बात आती है, जब लोगों के कंसर्न की बात आती है। सो बेशक वो कहते हैं कि लोगों के साथ मोहब्बत रखो, मोहब्बत के तालिब हो, और बेशक रूहानी नेमतों की भी आरज़ू रखो। बेशक हमें अपने जिस्म की तरक्की भी करनी है, लेकिन जो जहाँ हम रीच आउट हो सकते हैं, जो कलीसिया है, जो लोग हैं हमारे गर्दो नवा में जिनको हम कुछ बता सकते हैं, जिनकी हम तरक्की कर सकते हैं, बेशक हमें उनकी तरक्की करने की भी ज़रूरत है, क्योंकि यही हमारा दुनिया में आने का मकसद है कि हम खुदावंद के नाम की बशारत दे सकें, कि हम खुदावंद की खुशखबरी को फैला सकें, खुदावंद यीशु मसीह की खुशखबरी को फैला सकें, क्योंकि ये दिन बुरे हैं और बेशक खुदावंद का दिन नज़दीक है। पौलुस रसूल आगे कहते हैं, क्योंकि जो बेगाना ज़ुबान में बातें करता है वो आदमियों से बातें नहीं करता बल्कि खुदा से, इसलिए कि उसकी कोई नहीं समझता, हालांकि वो अपने रूह के वसीले से भेद की बातें कहता है। लेकिन जो नबूवत करता है वो आदमियों से तरक्की और नसीहत और तसल्ली की बातें कहता है। जो बेगाना ज़ुबान में बातें करता है वो अपनी तरक्की करता है, जो नबूवत करता है वो कलीसिया की तरक्की करता है। बेशक आज हमें अपनी तरक्की की भी ज़रूरत है और बेशक हमें कलीसिया की तरक्की की भी ज़रूरत है, हमें अपने गिरदो नवा के लोगों की तरक्की करने की भी ज़रूरत है। सो हम इस चीज़ को अपने जहन में रखें
بے شک بیگانہ زبانیں بہت ضروری ہیں اور خداوند کی طرف سے نشان ہے پاک روح کا. جب پاک روح ہمارے اندر آ کے رہتا ہے تو یہ خداوند کی طرف سے دین ہے. سو ہم خداوند کے ساتھ اس رشتے کو قائم رکھیں. خداوند کے ساتھ پاک روح میں جب ہم بات کریں، جب غیر زبانوں میں بات کریں تو بے شک خداوند کے روح سے بات کرتے ہیں، ہم خداوند سے بات کرتے ہیں اور وہ ہمارا خداوند سے رشتہ ہے. دعا خدا سے رشتہ ہے اور دعا میں اگر ہم بیگانہ زبانیں بولتے ہیں تو بے شک ہم بولیں اور وہ بھید کی باتیں خداوند کے ساتھ کریں تاکہ ہمارے خداوند کے ساتھ جو رشتہ ہے وہ ہمیشہ قائم رہے. لیکن نبوت کرنا یا لوگوں کو کلام سنانا یا لوگوں کو انجیل کی منادی کرنا یہ لوگوں کی ترقی کرتا ہے. آج ہمیں ہماری ترقی کی بھی ضرورت ہے اور لوگوں کی ترقی کی بھی ضرورت ہے. جب ہم کلام کو پڑھتے اور سنتے ہیں تو ہم ہمارے جسموں کی ترقی کرتے ہیں اور خداوند ہم سے بات کرتا ہے. لیکن جب ہم دعا کرتے ہیں، جب ہم غیر زبانوں میں دعا کرتے ہیں، ہم خداوند سے بات کرتے ہیں. بے شک خداوند اپنے لوگوں کی باتوں کا جواب دیتا ہے اور پاک روح ہمارے لیے وہ بھی مانگ لیتا ہے جو ہم مانگنا بھول جاتے ہیں، جو ہم کہنا خداوند سے بھول جاتے ہیں. سو ہمیں کلیسیا کی ترقی کی بھی ضرورت ہے تاکہ ہم نبوت کریں، ہم ان سے نصیحت اور تسلی کی باتیں کہیں. کیونکہ بیگانہ زبانوں میں جب ہم بات کرتے ہیں تو دوسروں کو سمجھ نہیں آتی. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اگر ہمیں خداوند کی طرف سے بیگانہ زبانیں ملی ہیں، غیر زبانیں ملی ہیں تو ہم اس میں دعا نہ کریں. بے شک وہ ہمارے خداوند کا رشتہ ہے، بے شک وہ ہمارے اور ہمارے خداوند کے درمیان ہے. لیکن یہاں پولس رسول صرف یہ سمجھا رہے ہیں کہ وہی غیر زبانیں اگر ہم لوگوں کے سامنے بولتے ہیں تو ان کی ترقی نہیں ہوتی، کیونکہ وہ اس کا ترجمہ نہیں جانتے اگر وہ ہمیں نہیں دیا گیا، اور وہ نہیں جانتے کہ ان سے کیا بات ہو رہی ہے. جبکہ اس کی نسبت اگر ہم ان سے 4 نبوت کی باتیں کہہ دیتے ہیں، تسلی کی باتیں کہہ دیتے ہیں، خداوند کے کلام کی باتیں کہہ دیتے ہیں تو ان کو اس سے زیادہ ترقی ملتی ہے، ان کی روح کو اس سے زیادہ ترقی اور طاقت ملتی ہے، کیونکہ وہ باتیں ان کو سمجھ آتی ہیں، وہ خداوند کے مکاشفوں کی باتیں ہیں، خداوند کے بھیدوں کی باتیں ہیں. سو بے شک ہم پاک روح کی زبان کو اپنے اور اپنے خداوند کے درمیان رشتے میں قائم رکھیں. ہم دعا میں اپنے خداوند کے سامنے جب جھکیں تو غیر زبانیں اگر ہمیں دی گئی ہیں تو بے شک ہم اس کا استعمال کریں اور اس میں دعا کریں، کیونکہ وہ میرا اور میرے خداوند کا رشتہ ہے، میرا اور میرے باپ کے درمیان رشتہ ہے. وہ خداوند یسوع مسیح کی طرف سے بھیجا گیا ہے، وہ نشان، وہ وعدہ ہے جو خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے مددگار بھیجتا ہوں. بے شک پاک روح ہمارے اندر آج رہتا ہے اور وہ ایک بینگ ہے. لیکن یہ پاک زبانیں، یہ غیر زبانیں پاک روح کا نشان ہے جو ہمیں دی گئی ہیں کہ پاک روح ہمارے اندر رہتا ہے. سو ہم کلیسیا سے نبوت کی باتیں بھی کریں تاکہ ان کی تسلی ہو، ان کو سکھائیں اور خداوند کے کلام کو پاک روح کی مدد سے جب اس سے دعا کرے تو اس سے مانگے کہ وہ ہمیں اپنے بھید دے، اپنے مکاشفے دے. اور جب ہم لوگوں میں بیٹھیں، جس طرح بھی ہم لوگوں کو ریچ کر سکیں، ہم خداوند کے کلام کی باتیں ان تک پہنچائیں تاکہ وہ سمجھیں، اور جب وہ خداوند سے مانگے تو ان کو بھی پاک روح ملے اور بے شک وہ ہمارا اور ہمارے خداوند کا رشتہ ہو. لیکن کلیسیا میں ہم کلیسیا کی ترقی کریں. خداوند اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو بہت برکت